حامدا ومصليا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. سورہ ابراہیم آیات نمبر 47. ددی آیات مطلب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ تسلی ورکی او مکی والو تا اللہ دی آیات کی دمکی ورکڑی. فلا تحسبن اللہ گمان مکڑو مخاطب اور دن کے فعلا باندے دا گمان مکڑو مخلف وعده رسولہ چی چرتب اللہ وعد خلاف اکڑی خپلو رسولانو سر اللہ دا انبیاء سر وعد خلاف نکڑی کن اللہ دا طول انبیاء سر او دا ہر زمانی ایمان والو سر اللہ وعد کڑی و دا لا وعد دادا چی إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا والذين آمنوا في الحياة الدنيا وكان حقا علينا نصر المؤمنين إنا لننصر رسلنا الله وإذا مدد كرمكنا دخبل رسولانهم أو دا إيمان والوهم كنا في الحياة الدنيا دا دنیا جون کی دنیا کی عمدہ انبیاء کرامو مدد کرم دا ایمان والو مدد کرم کنے کم من فئة قلیلة غلبت فئة كثيرة بإذن اللہ. گورا دیر جلدہ سے شوی دے چوڑا غندی ڈل را لگے دلیدا لوی ڈلتا لوی جماعت شکست ور کڑے دکنا دا تالوت جماعت اگورا دارتی تالوت کمانڈر جماعت 313 دا جالوت تا پلوکنو کنا دارتی تالوت 313 لشکراؤ لگے دے دا جالوت لکنو لشکر تی شکست ورکو بی اذن اللہ دا لا پا حکم مدد سر جناب رسول اللہ لشکر 313 دا ابو جہل دا 1000 کن شکست ورکو
दासी हर ज़माना की शवी दी वकान हक़्क़न अलैना नस्रुल मुमिनीन। अल्लाह वही द ईमान वालों मदद फमा बांधी लाजिम द जरूर बेकड़मा। लेकिन ईमान वाला खुम ईमान वाला है उदास ईमान वाला न चिने जाहिर पर जसम बांधी इस्लाम कारी बातिन के खुदाई तक पता था जाहिरन इस्लाम पकी नहीं नो बातिनन खुम दगा शैबई का न जैसे बिछड़ी वैसे बिछ। अल्लाह मदद कड़ी अल्लाह पखबल पजान बांधी द ईमान वालों मदद लाजिम करे द बिया खुदाई और खबर कड़ी द वअंतुमुल अअलौन इन कुंतुम मुमिनीन। तासु ईमान वाला मुसलमानान बा हर ज़माना की हर वक्त पर दुश्मन बांधी फकुफारो बांधी बगालिब यही कना मैदान जंग की बदी मगलूब तासुब और बांधी अअलौन तासु बगालिब यही। लेकिन बेशर्त शय शर्दाद इन कुंतुम मुमिनीन कतासु परिश्त्या मुमिनान वही ईमान दर पकियो कना दासिन वही कना। अताउला शाह बुखारी खतीब इस्लाम चिबकल जोश की रागए दाबेवेल जुबान फी दिन का है गुल सर में कुफर का सौदा। जुबान फी दिन का है गुल सर में कुफर का सौदा। छुपाए जा रहे आजकल बुत आस्तीनों में जब शोर जोड़ कर चीज मुसलमान यम और सर के द कुफर बाजार लगे दले विकन दाखो आगद रसूला द जमानी मुनाफिकान दे चिनस्तनों के बेपट गुंदी वाड़ा वाड़ा बुत्थान निवली उकन जुमा तबारालु दल तबी वाड़ा बुत्थान निवली उकन च मोहम्मद यारबी तफतन लगी अलविल महबूब वर्तवाए च मुंस्तलास उचत वही कन तकबीर तहरीम चुवाई लास उचत वही कन च दल थम से पुटकड़ी विचागलान दे ओर जी कन। जुबान फे दिन का है खुल सर में कुफर का सौदा। छुपाए जा रहे आजकल बुत आस्तीनों में खेटय वदजुन द्वपक जाए दलैन शे खेटय वदजुन द्वपक जाए दलैन शे या शमूमिन या शकाफिर द्वाड़ के दलैन शे। वअंतुमुल अअलौना अलवतासु ईमान वाला बा काफिरों बांध गालिब कना मैदान जिहाद के। लेकिन बेशर्त शय शर्दाद इन कुंतुम मुमिनीन कतासु की ईमान हुकन जज्बा दर फकेवा द स्वहाबाई किरामो पशान इखलास दर फकेव कना स्वहाबा खुदा से खलग कना च हमने उनके सामने
हमने उनके सामने अव्वल तो जज्बा रख दिया, फिर कलेजा रख दिया, दिल रख दिया, सर रख दिया। सहाबाए किराम ने तो सब कुछ खुदा के सामने मैदान जिहाद में दिन पर सब कुछ कुर्बान कर दिया था। गोरच तासु की ईमान भी खुदा अगा खुदा दे, कुरान अगा कुरान दे, वादी अगा दी। कतब अल्लाहु लअग़लिबन्न अना व रुसुली इन्नल्लाह क़विय्युन अज़ीज़। अल्लाह दा फैसला करे दा, अल्लाह दा लिखले दे कि जब गालिब यमा ज़मा अंबियाए किराम बगालिब कना, दा अंबियाए किराम फनक्श कदम बांधे तलुन के बगालिब कना। ऐ खुदाई ची दा कवी ज़ात ता गालिब ज़ात ता। उस खलक भाई ची मदद न राजी, मदद न राजी, मदद न राजी, मदद न राजी, मदद न राजी। 70-75 साल तेर शो, यौ कश्मीर दिल कदस पे आड़ू के पखले के अड़वेरा अड़व। या रब कश्मीर को आज़ाद फरमा, कश्मीरी मुसलमानों की मदद फरमा, फलस्तीन को आज़ाद फरमा, फलस्तीनी मुसलमानों की मदद फरमा, फुलान की मदद फरमा। खुदाई मदद कड़ी दा, खुदाई वादी दी मदद बजरूर राजी। वो सिर्फ अदवागान हम कार न की कि उनवहे पदवारो लासो तुरे, कि उनवहे पदवारो लासो तुरे, चा मुल्क नफ मिरास मुंदलिना दे। फगर्म उख को हक़ारात ललय नशे, फगर्म उख को हक़ारात ललय नशे। हक तल दविनो उबख्वर वाड़े, दविनो उबख्वर बवर कवे ब्या बहक राजी। द उख को तो यवलो उबख्वर बांदी हक नाराजी। सनात सकार उख के हम क्लिकना, लेकिन ढेर कार भी न क्लिकना, ढेर कार भी न क्लिकना। उस मदद पे तो खुदाई जरूर राजी। फलस्तीनियान मदद पम खुदाई करे, खुदाई दे मदद उकड़ी कना। लेकिन चारजी तवर शिकस्त वी चिवी चिवी दामन की फर्क, दा ईमान वालों की फर्क भी ची ईमान वाला भी और बदर तारीख उगोरई कना। दारती तालूत तारीख उगोरई ची जालूत ती शिकस्त वारगो दाशी दनोर तारीख उगोरई। फला तहसबन्न अल्लाह गुमान मकाला बांधे मुखलिफ वअदिही रसुला। अल्लाह दखबलो रसुलान व अंबिया हो सर वाद खिलाफ न करे। ईमान वालों सर खुदाई वाद खिलाफ न करे, खुदाय जरूर मदद खड़ी कना, खुदाय जरूर मदद करे। द ईमान वालों मदद कहूँ के अल्लाह दा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तुतीउल्लज़ीना कफरू यरुद्दूकुम अला अअक़ाबिकुम फतनक़लिबू खासिरीन। ओ ईमान वालो कतासुद कुफारो इताअत कुकना, कुफारो तमलास फलास के वर को
کفار سرم دوستی جوړ کړه نو دا کفار تاسو واپس کوي کفر تم اړوي کنه بیا به تاسو دنیا کې آخرت کې به هم تاوانیان شئ د کفارو نه مدد مغواړئ رب الکائنات اغزا چې د ټولو کائناتو خالق دا اغا تاسو سره مرګري ده کنه تاسو مولا ده کنه بل الله مولاکم بل الله مولاکم کفار ستاسو مولاگان دی ستاسو مدد کون کی نشکے دائی بل اللہ مولاکم وهو خیر الناصرین خدای ستاسو مولا ده خدای ستاسو ملګری ده ستاسو مدد کوونکی ده هغه ډېر بهتر مدد کوونکی ده کنه وهو معاکم الله وایي زه تاسو سره یم کنه مخلف وعده فلا تحسبن الله مخلف وعده رسلا گمان مکر اللہ باندے خدای وعده خلاف اونکی نده وعده خلاف نکڑی اقبل رسولانو سر علا یزر مدد کڑی کنا ان اللہ قوی ان اللہ عزیز ذو انتقام اللہ ویسا غالب ذات یمکنا نو ټول مغلوب دی کنا زپار چا باندې غالب یما قوی یما طاقتور یما او ذو انتقام بدلا انتقام اخستو والا یمکنا داس بدلا اخستو والا یما چه مخالفین را سما څوک دریاب تور غورځوم چا باندې زلزله راولم چا باندې مې د ګټو باران راورولی ده څوک په ځمکه ژوندینې باسم څوک قتل کړم کنه فکلا اخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون زغالب ذات يمكنا زور ور مدام غالب فکم زور زداستا پغم کی خلاص یملنور اللهم انصر المجاهدين في كل مكان اللهم انجي أساراهم ومستضعفيهم اللهم انصر إخواننا في فلسطين ويمن وشام وكشمير وفي كل مكان اللهم أنجي أساراهم ومستضعفيهم اللهم أنجز وعدك وكان حقا علينا نصر المؤمنين حسبنا الله ونعم الوكيل برحمتك يا أرحم الراحمين